अब्बासी दूर का एक शहर था जहां लोग इल्म, फहम और मेहनत को कदर की निगाह से देखते थे। इसी शहर के करीब एक पुरानी सी बस्ती थी और वहीं से एक कहानी शुरू होती है। इस बस्ती में 3 भाई रहते थे। तीनों फजर के बाद अपने अपने काम पर निकलते, मगर उनके यकीन एक जैसे ना। सबसे बड़ा भाई आदिल था। वो अपनी अकल पर बहुत भरोसा करता था। उसका कहना था, इंसान अपनी अकल से ही कामयाब होता है। दरमियाना भाई राशिद था, जिस्मानी तौर पर मजबूत और सख्त मेहनती। वो मानता था, मेहनत हो तो अल्लाह भी रास्ता बना देता है। सबसे छोटा भाई जुबैर था, कम बोलता मगर हमेशा सच बोलता। लोग उसे सादा समझते, मगर उसका यकीन था सच और ईमानदारी कभी जाया नहीं जाती। तीनों भाई इस हकीकत से बेखबर थे कि जो इम्तिहान उनके दरवाजे पर आने वाला है, वो सिर्फ हालात नहीं बल्कि उनकी सोच भी बदल देगा। वालिद के इंतकाल को 3 साल हो चुके थे। उनके बाद घर की जिम्मेदारियां और तंगी के दिन तीनों भाइयों पर आ गए थे। एक शाम तीनों सहन में बैठे चाय पी रहे थे। सामने दीवार पर वालिद की तस्वीर लगी थी, जैसे आज भी सब कुछ देख रही हो। अदल ने खामोशी तोड़ी। अब्बा के बाद जिंदगी बदल गई है। राशिद ने आहिस्ता कहा, मैं पूरी मेहनत करता हूं मगर गुजारा मुश्किल होता जा रहा है। जुबैर ने कहा, अब्बा कहते थे जिंदगी अक्ल, मेहनत और ईमानदारी से संवरती है। यही वो 3 बातें थीं जिन पर तीनों भाइयों का यकीन कायम था। अदल ने संजीदगी से कहा, इस बस्ती में रहकर कुछ नहीं बदलेगा। राशिद ने फौरन कहा, यहाँ मेहनत का सिला कम है। जुबैर ने नरमी से जवाब दिया, मगर ये हमारा घर है। अदल ने एक पुराना नक्शा खोला और कहा, मैंने समरकंद के बारे में सुना है, वहाँ मौके हैं, वहाँ जिंदगी बदल सकती है। राशिद की आंखों में अमन जाग उठी। मैं वहाँ जाकर अपनी मेहनत साबित करूंगा। जुबैर कुछ देर खामोश रहा, फिर बस इतना कहा, अल्लाह बेहतर जानता है। और यूं ये सफ़र सिर्फ शहर बदलने का नहीं था, बल्कि नीयत, यकीन और अंजाम के इम्तिहान का आगाज था। समरकंद जाने का फैसला हो चुका था। वापसी का कोई रास्ता नहीं था। अगले दिन तीनों भाइयों ने अपना छोटा सा घर बेच दिया, 300 दिनार में। ये सिर्फ उनकी कल पूंजी नहीं, बल्कि बरसों की मेहनत की कीमत थी। जब कस्बा सफ़ा के लोग ये सुनकर जमा हुए, घर के सामने खामोशी छा गई। कोई रोक नहीं रहा था, मगर हर चेहरे पर फिक्र थी। इसी हुजूम में से चचा सलीम आगे बढ़े। सफ़ेद दाढ़ी, मिट्टी की खुशबू और उम्र भर का तजर्बा। उन्होंने अदल का हाथ थाम कर कहा, बेटा अदल, संभल कर जाना। समरकंद हमारे इस सादा कस्बे जैसा नहीं। वहाँ सिर्फ अकल नहीं, नीयत भी आजमाई जाती है। अदल ने पूरे यकीन से जवाब दिया, फिक्र ना करे चचा, मैं सोच समझ कर कदम उठा रहा हूँ। अल्लाह ने चाहा तो कामयाबी ज़रूर मिलेगी। थोड़ा दूर फूफी आमना जुबैर के करीब आई, आंखों में दुआ, आवाज़ में नसीहत। बेटा, अपनी ईमानदारी कभी मत छोड़ना। दुनिया बहुत कुछ सिखाएगी, मगर सच का रास्ता हमेशा सीधा होता है। यही तुम्हारी असल दौलत है। जुबैर ने सर झुकाकर कहा, फूफी, मैं हर हाल में सच पर कायम रहूंगा। चंद लम्हों बाद तीनों भाइयों ने अपना सफ़र शुरू किया। कस्बा सफ़ा आहिस्ता आहिस्ता पीछे रह गया और सामने था एक लंबा, खामोश और अनजान रास्ता। उन्हें मालूम नहीं था कि आगे क्या इंतज़ार कर रहा है। बस इतना तय था कि ये सफ़र सिर्फ रोज़ी की तलाश नहीं, बल्कि अक्ल, मेहनत और ईमानदारी के हकीकी इम्तिहान का सफ़र था। कस्बा सफ़ा पीछे रह चुका था और समरकंद अभी बहुत दूर था। सफ़र आसान नहीं था। कहीं जलती धूप, कहीं काटती रातें। भूख और प्यास साथ साथ चल रही थीं और रास्ता अपनी सख्ती दिखा रहा था। एक दिन शदीद दोपहर में तीनों भाई एक दरख्त के साए तले रुक गए। चेहरे थकन से बोझल थे, सांस भारी हो चुकी थी। राशिद ने कमज़ोर आवाज़ में कहा, भाई, पानी ख़त्म हो गया है और अगला गांव अभी दूर लगता है। अदल ने नक्शा खोला और कहा, नक्शे के मुताबिक गांव करीब है, थोड़ा सा और सब्र करो। जुबैर ने हिचकिचाते हुए पूछा, भाई, ये नक्शा ठीक है ना? कहीं हम गलत रास्ते पर तो नहीं? अदल की आवाज़ सख्त हो गई, मैंने इस नक्शे पर भरोसा किया है, हर बात पर शक मत करो। खामोशी छा गई। ये खामोशी सिर्फ थकन की नहीं, बल्कि आजमाइश की थी। तभी एक कमज़ोर सी आवाज़ सुनाई दी, पानी, कोई है, मदद करो। तीनों चूक गए। जुबैर फौरन खड़ा हो गया, कोई मुसीबत में है। अदल ने उसे रोकना चाहा, जुबैर, हमारे पास खुद कुछ नहीं बचा। मगर जुबैर नहीं रुका। वो आवाज़ की समत बढ़ गया,
اس کے دل میں بس ایک ہی بات تھی، اگر کوئی مصیبت میں ہو اور انسان مدد نہ کرے تو یہ ایمانداری نہیں ہوتی۔ اور یہی وہ لمحہ تھا جہاں سے 3 بھائیوں کے امتحان کا پہلا دروازہ کھل گیا۔ زبیر اس آواز کی سمت بڑھتا چلا گیا۔ چند قدم آگے جا کر جو منظر اس نے دیکھا، دل کانپ اٹھا۔ درخت کے پیچھے ایک آدمی زمین پر پڑا تھا، زخموں سے چور، کپڑے پھٹے ہوئے اور خون مٹی میں جذب ہو رہا تھا۔ زبیر فوراً گھٹنوں کے بل بیٹھ گیا۔ یا اللہ، یہ تو لٹ گیا ہے۔ اتنے میں عدل اور راشد بھی پہنچ گئے۔ راشد نے زخم دیکھ کر کہا، لگتا ہے ڈاکوؤں کا حملہ ہے، یہ بہت بری حالت میں ہے۔ عدل نے فکر مندی سے کہا، مگر ہمارے پاس پانی بہت کم بچا ہے۔ زبیر نے عدل کی طرف دیکھا، آنکھوں میں سوال نہیں، یقین تھا۔ بھائی، یہ بھی ایک انسان ہے، اگر ہم اس وقت مدد نہ کریں تو فرق ہی کیا رہ جائے گا۔ یہ کہتے ہی اس نے اپنی مشکیزہ نکالی۔ اس میں بس تھوڑا سا پانی باقی تھا، سفر کا آخری سہارا۔ زبیر نے ایک لمحہ بھی نہیں سوچا اور وہ پانی زخمی آدمی کے ہونٹوں سے لگا دیا۔ عدل کی آواز دھیمی تھی، زبیر، یہ ہمارا آخری پانی تھا۔ زبیر نے سکون سے جواب دیا، پانی ختم ہو سکتا ہے، مگر اگر کسی کی جان بچ جائے تو وہ زیادہ قیمتی ہے۔ کچھ ہی لمحوں بعد اس آدمی کی سانس بحال ہوئی۔ کمزور آواز میں بولا، تم لوگوں نے میری جان بچائی، اللہ تمہیں اس کا اجر دے۔ راشد نے پوچھا، تم کون ہو؟ وہ آہستہ بولا، میرا نام ادریس ابن یوسف ہے، میں سمرقند کا تاجر ہوں۔ ڈاکوؤں نے حملہ کیا، میرے ساتھی قتل ہو گئے اور مجھے یہیں چھوڑ دیا گیا۔ یہ سن کر عدل چونک گیا۔ سمرقند کا تاجر؟ زبیر نے سادگی سے کہا، ہم بھی سمرقند جا رہے ہیں۔ ادریس نے کمزور ہاتھ اٹھایا، یہ اللہ کی طرف سے ہے، تم لوگوں نے میری جان بچائی ہے، میرے ساتھ چلو، میں تمہیں سمرقند تک لے جاؤں گا، وہاں میرا گھر ہے، تم میرے مہمان ہوگے۔ زبیر نے سر جھکا کر اللہ کا شکر ادا کیا، اور عدل کے دل میں ایک نئی سوچ جنم لینے لگی۔ کیا یہ ملاقات صرف مدد کا صلہ تھی، یا آنے والے امتحان کا پہلا موڑ؟ ادریس کے ساتھ سفر کرتے ہوئے ایک اور ہفتہ گزر گیا۔ زخم بھرنے لگے، سانس بحال ہوئی، اور سفر کی سختی کچھ کم ہو گئی۔ پھر ایک دن دور افق پر عظیم دروازے نظر آئے۔ یہ سمرقند تھا۔ تینوں بھائی چند لمحے خاموش کھڑے رہے۔ یہ شہر ان کے قصبے جیسا نہیں تھا، زیادہ لوگ، زیادہ آوازیں، زیادہ رفتار۔ راشد کی آنکھیں پھیل گئیں، یا اللہ، یہ تو پورا ایک جہاں ہے۔ زبیر نے دھیمی آواز میں کہا، رونق بہت ہے مگر دل بھی گھبرا رہا ہے۔ عدل مسکرا دیا، گھبرانے کی کیا بات ہے، یہی تو وہ جگہ ہے جہاں عقل کی اصل پہچان ہوتی ہے۔ ادریس انہیں شہر کے اندر لے آیا، بازار، گلیاں اور لوگوں کا ہجوم۔ آخر وہ ایک گھر کے سامنے رکے۔ گھر نہ بہت سادہ تھا، نہ بیجا شاندار، صاف، کشادہ اور پرسکون۔ ادریس نے کہا، یہ میرا گھر ہے، جب تک چاہو یہی رہو، کام کی فکر بھی میں خود کر لوں گا۔ عدل نے ادب سے کہا، آپ نے ہم پر بہت احسان کیا ہے۔ ادریس نے سنجیدگی سے جواب دیا، یہ احسان نہیں، فرض ہے، تم لوگوں نے میری جان بچائی ہے۔ اس رات تینوں بھائی ایک کمرے میں بیٹھے تھے۔ راشد نے کہا، کل سے میں کام ڈھونڈ لوں گا، محنت میں کوئی کمی نہیں چھوڑوں گا۔ عدل نے کہا، اور میں اس شہر کو سمجھوں گا، یہاں صرف محنت نہیں، سمجھ بھی ضروری ہے۔ زبیر کچھ دیر خاموش رہا، پھر آہستہ بولا، اللہ ہمیں وہی راستہ دکھائے جو اسے پسند ہو۔ اس لمحے تینوں بھائی ایک ہی چھت کے نیچے تھے، مگر ان کی سوچ کے راستے آہستہ آہستہ جدا ہو رہے تھے، اور سمرقند، جو انہیں امید کی منزل لگ رہا تھا، اصل میں ان کے ایمان کا سب سے بڑا امتحان بننے والا تھا۔ سمرقند پہنچنے کے ہی دن ادریس عدل کو ایک بڑے تاجر کے پاس لے گیا۔ نام تھا سیٹھ موسیٰ ابن ہارون، شہر کا امیر ترین اور سب سے چالاک آدمی۔ دکان میں داخل ہوتے ہی سونا، چاندی اور قیمتی کپڑوں کی چمک نے عدل کی آنکھیں خیرہ کر دی۔ سیٹھ موسیٰ نے عدل کو غور سے دیکھا اور پوچھا، تم ہی ہو جس نے ادریس کی جان بچائی؟ جی، عدل نے جواب دیا۔ سیٹھ موسیٰ نے آہستہ کہا، مجھے ایسے آدمی کی ضرورت ہے جو جانتا ہو کہ دنیا کیسے چلتی ہے۔ پھر وہ قریب آیا اور بولا، یہ بات بس ہمارے درمیان رہے، میرا ایک مقابل ہے، حاجی یعقوب۔ کل ایک قیمتی زمین نیلام ہو رہی ہے، اگر وہ بولی نہ دے تو زمین میری ہو جائے گی۔ عدل نے پوچھا، میرا کام؟
सेठ मूसा ने धीमी आवाज में कहा, उसे कह देना कि ज़मीरैकन के नीचे पुराना कब्रिस्तान है, वो डर जाएगा और मैं फायदे में रहूंगा। अदल के दिल पर बोझ सा आ गया। ये झूठ था, ये धोखे था। दिल में बाप की आवाज गूंजी, बेटा, अकल को नेकी के साथ रखना, वरना अकल खुद फितना बन जाती है। एक लम्हे को नफ्स ने कहा, यही दुनिया का उसूल है, और देख कौन रहा है। अदल ने गहरी सांस ली, सर उठाया और मजबूत आवाज में कहा, सेठ साहब माफ कीजिए, मैं ये काम नहीं कर सकता। सेठ मूसा का चेहरा सख्त हो गया। इनकार? समरकंद में फिर तुम्हें कोई काम नहीं मिलेगा। अदल खामोशी से दुकान से बाहर आ गया। हाथ खाली थे मगर दिल मुतमईन था। आंखों में आंसू आ गए मगर दिल ने गवाही दी। मैंने दौलत छोड़ दी मगर ईमान बचा लिया। और यूं समरकंद में अदल ने अपनी अकल का पहला इम्तिहान सुरखुरू होकर पार कर लिया। समरकंद आए 1 हफ्ता गुजर चुका था। इदरीस ने राशिद को एक बड़े कालीन के कारखाने में काम दिलवाया। कारखाना खूबसूरत कालीन बनाता था मगर इंसानों को तोड़ देता था। मालिक था उस्ताद हमीद, सख्त मिजाज, बेरहम और काम में कोई नरमी नहीं। चारों तरफ शोर, गर्मी और पसीना। मजदूर घंटों झुके रहते। उस्ताद हमीद ने ऐलान किया, यहाँ सुबह 4 बजे से रात 11 बजे तक काम होगा। छुट्टी, आराम, बहाना कुछ नहीं। राशिद ने सीना तान कर कहा, मुझे कोई मसला नहीं, मैं मेहनत से नहीं डरता। काम मिला। रोज 50 कालीन उठाना, धोना, सिखाना। राशिद मुस्कुरा दिया, मैं 70 करूंगा। पहला दिन शुरू हुआ। कालीन, पानी, वजन, पसीना। राशिद दिन भर झुकता रहा, उठाता रहा। शाम को घर आया तो जुबैर ने कहा, भाई बहुत थक गए हो, थोड़ा आराम कर लो। राशिद बोला, ये तो कुछ भी नहीं, चंद महीनों में सब बदल जाएगा। दिन गुजरते गए। 4 बजे निकलता, रात गए लौटता। 2 हफ्तों में चेहरा जर्द, आंखें सूजी, हाथ जख्मी हो गए। जुबैर रो पड़ा, भाई हाथों से खून निकल रहा है। राशिद ने जिद की, मेहनत में ये सब होता है। 1 महीना गुजर गया। राशिद अब साया लगता था। एक दिन कारखाने में एक भारी कालीन उठाते हुए अचानक कमर में शदीद दर्द हुआ। एक चीख और राशिद जमीन पर गिर पड़ा। उस्ताद हमीद ने बेरहमी से कहा, इसे बाहर ले जाओ और आज की मजदूरी भी काट लो। घर लाकर हकीम को बुलाया गया। हकीम ने कहा, जिस्म पर हद से ज्यादा जोर दिया गया है, कम से कम 2 महीने आराम जरूरी है, वरना नुकसान हमेशा का हो सकता है। इलाज के लिए 40 दीनार दरकार थे। राशिद की आंखों से आंसू बह निकले। मैं समझता था बस मेहनत काफी है, मगर बगैर अकल के मेहनत इंसान को तोड़ देती है। राशिद को सबक मिल गया, मेहनत जरूरी है मगर अंधी मेहनत खतरनाक है। मेहनत के साथ अकल और सेहत का ख्याल भी लाजिम है। और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम्हारे जिस्म का भी तुम पर हक है। 2 महीने गुजर चुके थे। राशिद आहिस्ता आहिस्ता संभल रहा था मगर अभी पूरी तरह ठीक नहीं हुआ था। इदरीस ने जुबैर को अपने एक पुराने दोस्त के पास भेज दिया, शेख यूसुफ, एक नेक, सादा और ईमानदार इंसान। उनकी एक छोटी सी किताबों की दुकान थी। दुकान छोटी थी मगर दिल की तरह साफ। कुरान, हदीस, तारीख और इल्म की खुशबू हर तरफ फैली हुई थी। शेख यूसुफ ने मुस्कुराकर कहा, इदरीस ने तुम्हारे बारे में बहुत अच्छा बताया है। मुझे एक ईमानदार आदमी की ज़रूरत थी। ये दुकान अमानत है, इसका ख्याल रखना तुम्हारी जिम्मेदारी है। जुबैर ने सर झुकाकर कहा, मैं पूरी ईमानदारी से काम करूंगा। कुछ हफ्ते गुजर गए। जुबैर दिल लगाकर काम करने लगा। एक शाम दुकान बंद करने से पहले उसे फर्श पर एक भारी थैली नजर आई। खोली तो अंदर सोने के सिक्के थे, 1000 दीनार। दिल तेज धड़कने लगा। ख्याल आया, अगर ये रख लूं, राशिद का इलाज हो जाए और अदल को फिक्र ना रहे, किसी को खबर भी नहीं होगी। इसी लम्हे बाप की आवाज दिल में गूंजी, जो तुम्हारी नहीं उसे हाथ मत लगाना, अल्लाह देख रहा होता है। जुबैर की आंखों में आंसू आ गए। नहीं, ये अमानत है, मैं चोर नहीं बन सकता। वो फौरन थैली लेकर शेख यूसुफ के घर पहुंचा। शेख यूसुफ ने थैली खोली तो लरस गए। या अल्लाह, ये तो मेरी जमा पूंजी है, मेरी बेटी की शादी के लिए। आंखों में आंसू लिए उन्होंने जुबैर को गले लगा लिया। बेटा, तुमने मेरी पूरी जिंदगी बचा ली। आज के ज़माने में ईमानदार लोग बहुत कम रह गए हैं।
زبیر نے نظریں جھکا لی۔ یہ میرا فرض تھا، یہ آپ کی امانت تھی۔ شیخ یوسف مسکرا دیے۔ آج سے تم صرف ملازم نہیں، میرے شریک ہو، اور یہ 100 دینار تمہارا انعام ہے۔ زبیر نے سیکھ لیا، ایمانداری فوراً امیر نہیں بناتی، مگر اللہ کے قریب کر دیتی ہے، اور جب اللہ راضی ہو جائے تو رزق خود راستہ بنا لیتا ہے۔ اس رات ادریس کے گھر کے ایک خاموش کمرے میں تینوں بھائی اکٹھے بیٹھے تھے۔ راشد اب ٹھیک ہو چکا تھا، مگر جسم میں کمزوری اب بھی باقی تھی۔ کچھ لمحوں کی خاموشی کے بعد عادل نے گہری سانس لی اور بولا، بھائیو، ہم تینوں نے الگ الگ راستوں پر چل کر الگ الگ آزمائشیں دیکھی ہیں۔ آؤ آج سچ سچ بتائیں کہ ہم نے کیا سیکھا۔ تینوں نے باری باری اپنی کہانی سنائی۔ عادل کی عقل کی آزمائش، راشد کی محنت کی ٹھوکر، اور زبیر کی امانت۔ کمرے میں خاموشی چھا گئی۔ عادل آہستہ بولا، میں سمجھتا تھا کہ عقل ہی سب کچھ ہے، چالاکی سے دنیا جیتی جا سکتی ہے، مگر جب دھوکے کا موقع ملا تو سمجھ آؤ، اور اللہ کا خوف نہ ہو تو عقل شیطان کا ہتھیار بن جاتی ہے۔ راشد نے نظریں جھکا کر کہا، اور میں سمجھتا تھا کہ بس محنت کرتے رہو، سوچنا ضروری نہیں، مگر اندھی محنت مجھے توڑ گئی۔ میں بھول گیا تھا کہ یہ جسم بھی اللہ کی امانت ہے۔ محنت ضروری ہے، مگر عقل کے ساتھ، ورنہ انجام صرف درد ہوتا ہے۔ زبیر کی آنکھیں نم تھیں، اور میں سمجھتا تھا کہ بس ایماندار رہنا کافی ہے، مگر جب 1000 دینار میرے سامنے تھے اور میرے بھائی ضرورت میں تھے، تب پتہ چلا کہ ایمانداری ہمت مانگتی ہے۔ اللہ کو خوش کرنا آسان نہیں، مگر وہی اصل کامیابی ہے۔ اچانک دروازہ آہستہ سے کھلا۔ کمرے میں ایک نورانی روشنی پھیل گئی، وہی بزرگ جنہیں عادل نے خواب میں دیکھا تھا۔ تینوں بھائی کھڑے ہو گئے۔ بزرگ مسکرا کر بولے، میرے بچوں، میں نے تمہیں الگ الگ راستوں سے آزمایا، عقل، محنت اور ایمانداری۔ آج تم نے جان لیا کہ ان کی اصل طاقت کیا ہے۔ جو کچھ تم نے دل سے اور اللہ کے لیے کیا، اس کا اجر کبھی ضائع نہیں ہوتا۔ عادل نے سر جھکا کر کہا، اب ہمیں سمجھ آ گیا ہے کہ دنیا کے ہتھ کنڈے آخری انجام نہیں ہوتے، اصل کامیابی صرف اللہ کی رضا ہے۔ راشد نے آہستہ کہا، اور محنت اور عقل تبھی برکت بنتی ہیں جب نیت صاف ہو اور صحت کا خیال رکھا جائے۔ زبیر مسکرا کر بولا، اور ایمانداری تب اصل طاقت بنتی ہے جب انسان اللہ سے نہیں بلکہ اللہ پر یقین رکھتا ہے۔ بزرگ نے تینوں کے سروں پر ہاتھ رکھا۔ اللہ تمہیں ہمیشہ سچ، سمجھ اور ہمت کے ساتھ رکھے۔ تمہارا سفر یہاں ختم نہیں ہوا، یہ تو صرف شروعات تھی۔ اور یوں تینوں بھائیوں نے جان لیا، جب عقل، محنت اور ایمانداری اللہ کے لیے ہوں تو وہ صرف زندگی نہیں سنوارتے، بلکہ روح کو بھی روشن کر دیتی ہیں۔